अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज इस साल का आखिरी रोज़ है। कल की सुबह नई उम्मीद नई आरज़ू लेके तलू होगी, नए साल की पहली सुबह। तो उसी ज़िमन में एक नज़म है जो पेश कर रहा नए साल की नई आरज़ू के साथ। तो उम्मीद है आपको नज़म पसंद आएगी। नज़म का उन्वान है साल नौ। मुझे मालूम है शब-ए आखिर, मुझे मालूम है शब-ए आखिर, साल बदलें भी तो सोबत है। जिनकी किस्मत में उनके शामो सहर अश्कों आहों दुखों में कटते हैं। रंजो गम के ये बुत नहीं गिरते, साल फिरने से दिन नहीं फिरते, साल फिरने से दिन नहीं फिरते। साल बदलें भी तो सोबत है, जिनकी किस्मत में उनके शामो सहर अश्कों आहों दुखों में कटते हैं। रंजो गम के ये बुत नहीं गिरते, साल फिरने से दिन नहीं फिरते, साल फिरने से दिन नहीं फिरते। मुझे मालूम है शब-ए आखिर, मुझे मालूम है शब-ए आखिर, साल बदलें भी तो स्याही में, रंजो यासो अलम की जो डूबे। लाख सूरज नए निकल आए, गम के बादल कभी नहीं छटते, साल फिरने से दिन नहीं फिरते, साल फिरने से दिन नहीं फिरते। साल बदलें भी तो स्याही में, रंजो यासो अलम की जो डूबे। लाख सूरज नए निकल आए, गम के बादल कभी नहीं छटते, साल फिरने से दिन नहीं फिरते, साल फिरने से दिन नहीं फिरते। मुझे मालूम है शब-ए आखिर, मुझे मालूम है शब-ए आखिर, साल बदलें भी तो सुलगते हों, जिनके दिल आतिश तन्हाई में, सर्द चलती हो चाहे बादे सबा। दिल के शोले कभी नहीं बुझते, साल फिरने से दिन नहीं फिरते, साल फिरने से दिन नहीं फिरते। साल बदलें भी तो सुलगते हों, जिनके दिल आतिश तन्हाई में, सर्द चलती हो चाहे बादे सबा। दिल के शोले कभी नहीं बुझते, साल फिरने से दिन नहीं फिरते, साल फिरने से दिन नहीं फिरते। मुझे मालूम है शब-ए आखिर, मुझे मालूम है मगर फिर भी, आस लाई है साल नौ की सहर, कि शायद अब ये साल मेरा हो, कि शायद अब ये साल मेरा हो। मुझे मालूम है शब-ए आखिर, मुझे मालूम है मगर फिर भी, आस लाई है साल नौ की सहर, कि शायद अब ये साल मेरा हो, कि शायद अब ये साल मेरा हो। जी जनाब, तो ये थी नज़म साल नौ, नए साल की मुनासबत से नज़म। तो थोड़ा सा नज़म के बारे में कुछ वजाहत और तफसील बयान करना चाहूँगा। इस नज़म में मैं साल की आखिरी शब-ए आखिर, उससे मुखातिब हूँ और उसको बता रहा हूँ। तीन मेन जो है वो स्टैंज़ा हैं गज़ल के, जिसमें मैं जो लोग, जो असल कैच फ्रेज़ है इस नज़म की, वो साल फिरने से दिन नहीं फिरते। यानी ऑल्दो एक नया डिजिट आ जाता है, सालों में वन ऐड हो जाता है, लेकिन दिन तो वही हैं। दिन तो उसी तरह ही चलते हैं, उसी तरह गुज़रते हैं। तो उसी तरह मैंने जो है वो पहले जो पहला बंद है उसमें यही लिखा कि
جن کے صحبت میں دن گزرتے ہیں، شام و سحر صحبت میں گزرتے ہیں، ان کے دن جو ہیں وہ اشکوں، آہوں اور دکھوں میں کٹتے ہیں، اور غم کے یہ رنج و غم کے یہ بت نہیں گرتے، سال پھرنے سے دن نہیں پھرتے۔ اگلا جو پارٹ ہے، اگلا جو حصہ ہے نظم کا، اس میں پھر دوبارہ یہی بات کی ہے کہ جو لوگ رنج و عالم کی سیاہی میں ڈوبے ہوتے ہیں، ان کو چاہے نئے سال کا سورج جتنی بھی آب و تاب سے نکلے، ان کے جو ہے غم کے بادل جو ان کی قسمت پہ ہوتے ہیں وہ کبھی نہیں چڑھتے، سال پھرنے سے دن نہیں پھرتے۔ اور جو اگلا حصہ ہے نظم کا، وہ اگین سیم چیز اسی مقصد پہ ہے کہ جن کے دل آتش تنہائی میں سلگ رہے ہوں، جو ہجر کی غم میں مبتلا ہوں، تو عموماً جو ہے، جو ہمارا خاص طور پہ ناردرن ہیمسفیئر ہے، اس میں سال نو جو ہے وہ سرد موسم میں آتا ہے، تو اس میں صبح جو ہے عموماً بہت سرد ہوتی ہے، سرد ترین دنوں میں ہوتی ہے، تو سرد ہوا جو ہوتی ہے باد صبا وہ بھی بہت سرد ہوتی ہے۔ لیکن میں نے یہ کہا کہ جن کے دل آتش تنہائی میں سلگ رہے ہیں، ان کے دل کے جو شعلے ہیں وہ سرد ہوا سے بھی نہیں بجھتے، اور پھر وہی کہ سال پھرنے سے دن نہیں پھرتے۔ پھر آخری جو حصہ ہے نظم کا، اس میں پھر بھی ایک امید، کیونکہ جو بھی ہے ایک نیا سال ہوتا ہے، although صرف نمبر گیم ہی ہے، لیکن پھر بھی ایک امید لاتا ہے ایک نیا سال، کہ شاید اب جو ہے وہ دن بدلیں گے۔ تو جو آخری حصہ ہے وہ اسی طرح ہے کہ مجھے معلوم ہے شب آخر، یعنی جو ساری پیچھے چیزیں میں نے بیان کی ہیں وہ سب مجھے معلوم ہے، لیکن مگر پھر بھی جو ہے وہ سال نو کی صبح جو ہے وہ آس لائی ہے کہ شاید اب یہ سال میرا ہو، کہ شاید اب یہ سال میرا ہو۔ تو اسی دعا کے ساتھ میں یہ ویڈیو کا اختتام کروں گا کہ اللہ کرے یہ سال ہم سب کا ہو، جو مسائل دنیا میں درپیش ہیں، جو مسائل وبا کی صورت میں، جنگ و جدل کی صورت میں، انسان پہ کیے جانے والے مظالم کی صورت میں، وہ سب ختم ہو، اور نیا سال جو ہے وہ تمام دنیا کے لوگوں کے لیے ایک اچھا، ایک نیا آغاز ہو، ایک اچھے دنوں کا آغاز ہو، اور جتنی بھی مصیبتیں اور مشکلات ہیں لوگوں پہ وہ سب ختم۔ آپ کے لیے بھی یہی دعا ہے کہ اللہ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، شاد و آباد رکھے، خوش و خرم رکھے، بیماریوں، پریشانیوں اور آزمائشوں سے محفوظ رکھے۔ اپنا بہت خیال رکھیے، خوش رہیے، خوشیاں بانٹیے۔ انشاءاللہ اگلی غزل کے ساتھ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ آپ کو نیا سال بہت مبارک ہو۔ اللہ حافظ۔